बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरा इश्क मेरी बंदगी। किरण रफ़ीक। एपिसोड नंबर 9। लोकेशन इस्लामाबाद। मामा दादो को मेडिसिन दे दी है? वहाज ने ज़ेबा से पूछा। 2 हफ्ते पहले अहमद मलक को हार्ट अटैक हुआ था। बेहतर इलाज और प्रॉपर देखभाल से अहमद मलक को डिस्चार्ज मिल गया था और अब 3 दिन पहले ही अजीज़, ज़ेबा और जलाल अहमद मलक के साथ पाकिस्तान आने आए थे और वहाज के फ्लैट में रुके थे। अब्दुल्ला ने यह बोल कर आने से मना कर दिया था कि वो बाद में आएगा, लेकिन इसका बाद शायद कभी नहीं आने वाला था। हाँ, दे दी है और तुम भी बैठो, मैं खाना लेकर आती हूँ। ज़ेबा ये बोलकर किचन की जानिब जाने लगी थी जब वहाज ने इसे आवाज़ दी। मामा, छोटे जलाल ने खाना खाया? नहीं, इसने कल सुबह से कुछ नहीं खाया। मैंने, अजीज़ ने और बाबा जान सब ने इसे खिलाने की कोशिश की, लेकिन इसकी एक ही रट है, जब भूख लगेगी तब खा लूँगा। ज़ेबा ने परेशानी से जवाब दिया। मामा, मुझे खाना ला दे, मैं खिलाता हूँ इसे। ये बोलकर वहाज फ्रेश होने के लिए चला गया था। जब वापस आया तो ज़ेबा से खाने की ट्रे लेकर जलाल के कमरे की तरफ चल पड़ा। या अल्लाह, मेरे बच्चों को सब्र दे। ज़ेबा ने अपने आंसू पोंछते हुए अल्लाह से दुआ की। जैसे ही वहाज जलाल के कमरे में दाखिल हुआ, वो अंधेरे में बेड ग्राउंड से टेक लगाए आंखें मूंदे बैठा था। वहाज ने एक हाथ से लाइट ऑन की और अपने भाई को देखा, जो मुरझाया सा गया था। हर वक्त बातें करने वाला अब बिल्कुल चुप सा हो गया था और हर वक्त कमरे में बंद रहता था। वहाज ने ट्रे कमरे में मौजूद टेबल पर रखी और जलाल के पास बैठा। छोटे जलाल ने आंखें खोलीं और वहाज को देखकर मुंह मोड़ लिया। छोटे, अपने भाई से नाराज़ हो? वहाज ने इसका मुंह अपनी तरफ करते हुए पूछा। जलाल हुन्नवाज खामोश रहा। चलो, अच्छा चलो, इस बार में बाद में बात करते हैं, पहले कुछ खा लो। वहाज ने इसका हाथ पकड़ते हुए नरमी से कहा। मुझे भूख नहीं है। जलाल ने यह बोलकर वहाज से अपना हाथ छुड़वा लिया। छोटे, मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम खाने के लिए मना कर रहे हो। वहाज को इसकी संजीदगी काट खाने को दौड़ रही थी। भाई, यकीन तो मुझे भी नहीं आ रहा कि आप अपना वादा तोड़ सकते हैं, जलाल ने जवाब दिया। ऐसा कौन सा वादा है जो मैंने अपने छोटे से किया हो और पूरा ना किया हो? वहाज ने मुस्कुरा कर पूछा। भाई, आप तो भूल भी गए, लेकिन मैं नहीं भूला। लंदन जाने से पहले आपने मुझसे वादा किया था कि आप बाबा का, मम्मी का और हमारी गुड़िया का ख्याल रखेंगे। भाई, फिर आपके होते हुए वो कैसे चले गए? भाई, आप झूठे हैं, आपके सारे वादे भी झूठे हैं। मुझे नहीं बात करनी आपसे, आप जाएं यहाँ से। जलाल रोते हुए तकरीबन चिल्लाया था। वहाज से कब इसके आंसू बर्दाश्त हो रहे थे, लेकिन वो जलाल को रोने से नहीं रोक सकता था, क्योंकि आंसुओं पर इख्तियार होता ही कब है। भाई, मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगा। आपकी वजह से मैंने मेरी गुड़िया को खोया है। जलाल मुसलसल रो रहा था, लेकिन वहाज की आंखों से एक भी आंसू नहीं निकला। शायद वो इन सब के आने से पहले अपने दिल का गुबार निकाल चुका था, या इसके आंसू खुश्क हो चुके थे, या फिर इसे तकदीर पर सब्र आ गया था। वहाज ने आगे बढ़कर जलाल को गले लगाया और बोला। बस छोटे, बहुत रो लिया, अब बस करो। मुझे तुम्हारे आंसू तकलीफ़ दे रहे हैं। और तुम्हें क्या लगता है कि मुझे दुख नहीं हुआ था इनसे बिछड़ने का? लेकिन मैंने खुद को मजबूत किया तुम्हारे लिए, और अब तुम यूं रोकर मुझे कमज़ोर कर रहे हो। भाई, मुझे बाबा, मम्मी और माँ के पास जाना है, मैं नहीं रह सकता इनके बगैर। जलाल, बहुत हो गया बचपना, और बहुत सुन लिया मैंने, अब एक लफ्ज़ नहीं। और जल्दी से उठो और फ्रेश होकर आओ, मैं खाने पर इंतज़ार कर रहा हूँ। वहाज तो इसकी बात सुनकर ही तड़प उठा था, इसलिए गुस्से से बोला ताकि जलाल अब ये बातें ख़त्म कर दे। भाई, आप इतने सख्त दिल कैसे हो सकते हैं? जलाल बेड से उठते हुए बोला। इस्लाम में भी सोग की इजाज़त सिर्फ 3 दिन तक है, तो तुम क्यों इतने दिनों से सोग मना रहे हो? मैं पत्थर दिल। जलाल ने वहाज की बात पर नज़रें चुराईं। अगर किस्मत पर सब्र करना पत्थर दिल होना है तो हाँ, हूँ मैं पत्थर दिल। अगर अल्लाह से शिकवा करना से या रोने धोने से मरने वाले वापस आ जाते हैं तो चलो, मैं भी तुम्हारे साथ रोता हूँ। जानते हो, अल्लाह ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, ए ईमान वालो, मदद मांगो सब्र और नमाज से, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। आयत 153 सूरह बकरा। अब तुम ही बताओ, क्या मैं सब्र ना करूं? आई एम सॉरी भाई, मुझे ये सब नहीं बोलना चाहिए था। जलाल वहाज के गले लगते हुए शर्मिंदगी से बोला। मेरे छोटे को बात समझ में आ गई, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। अच्छा, मुझे याद आया, अभी से बात हुई तुम्हारी?
वहाज ने याद आने पर पूछा, भाई वो आबी की हालत ठीक नहीं है, आखिर इसने अपनी मोहब्बत, अपने जीने की वजह को खोया है। जरलाल ने कर्ब से जवाब दिया, अल्लाह अगर बेहतर को आपसे ले लेता है तो बेहतरीन से नवाजता है। ये बात भी अब समझ आएगी, लेकिन अभी नहीं, क्योंकि अभी इसका गम ताज़ा है। वक़्त बहुत बड़ा मरहम होता है और वो भी वक़्त के साथ संभल जाएगा। लेकिन अल्लाह पर ये इतना यकीन है। वहाज पर यकीन लहजे में बोला, जी भाई मैं फ़्रेश होकर आता हूँ। ये बोलकर जरलाल वहाँ से चला गया, जबकि वहाज पीछे सोचों में गुम गया था। हाल लोकेशन इस्लामाबाद। वो एक कमरे में जंजीरों में कैद थी। इस कमरे में एक छोटा सा सुराग भी नहीं था। भूख और प्यास से वो निढाल थी। इसे इस कमरे में घुटन महसूस हो रही थी। इतने में कोई दरवाज़ा खोलकर अंदर आया। इसने डरते डरते सर उठाया और सामने देखा, जबरान लगारी को देखा, जिसकी आंखों में इस वक्त सिर्फ वहशत थी, जबकि अरीबा की आंखों में सिर्फ डर और खौफ था। जबरान लगारी इसके पास नीचे बैठा और बोला, तुम्हें क्या लगा था जबरान लगारी मर गया और तुम आज़ाद हो गई? जबरान लगारी ने अरीबा के दोनों जबड़ों को एक हाथ से डोर से पकड़ा और कमीनगी से बोला, तुम वो नशा हो जो जबरान लगारी चाह कर भी छोड़ नहीं सकता। अब तो तुम्हारी एक अदद बहन भी है, तो क्या ख्याल है पहले इसकी फ़िल्म ना देखें? नहीं, तुम इसे कुछ नहीं कहोगे, अरीबा चलाई थी। हाँ, चलाना नहीं, वरना जितनी ऊंची तुम्हारी आवाज़ होगी, तुम्हारी बहन मेरे इतने आदमियों के लिए तस्कीन का बायस बनेगी। वो बुराई की इंतहा पर था। नहीं, तुम इसे कुछ नहीं करोगे। अरीबा ने फिर से अपना पहले वाला जुमला दोहराया। हा हा, चिड़िया के पर निकल आए हैं। मतलब तुम्हें काबू में रखने के लिए तुम्हारी सो कॉल्ड बहन को यहाँ लाना होगा। ये बोलकर जबरान लगारी वहाँ से चला गया। नहीं, तुम मेरी आशू को कुछ नहीं कहोगे, मैं तुम्हें मार दूंगी। यशफा अरीबा की बड़बड़ाहट सुनकर उठी और लाइट ऑन करके अरीबा को देखा, जो पूरी की पूरी पसीने में शराबोर थी। यशफा जल्दी से अपनी जगह से उठी और अरीबा को हिलाते हुए बोली, बिया ओपन योर आइज़। बिया उठो। अरीबा ने आंखें खोली और यशफा को देखा तो इसे जल्दी से गले लगा लिया और बोली, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी आशू, तुम मेरे पास ही रहना। वो बहुत ख़तरनाक है। बिया, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। और कौन ख़तरनाक है? यशफा ने इसके चेहरे पर डर देखते हुए पूछा। अरीबा इसकी बातों पर थोड़ी होश में आई तो बोली, कोई नहीं, तुम प्लीज़ मुझे ठंडा पानी ला दोगी? हाँ, मैं लाती हूँ। ये बोलकर यशफा कमरे से बाहर चलेगी। मैं अपनी वजह से आशू और बाबा को मुश्किल में नहीं डाल सकती। मेरा तो कोई नहीं है, मर भी गई तो किसी को दुख नहीं होगा, लेकिन अगर आशू को कुछ हो गया तो बाबा तो जीते जी मर जाएंगे। मुझे तुम लोगों से दूर जाना होगा आशू, यही हम सब के लिए बेहतर होगा। बिया खुद से बोली और लेट गई। इधर यशफा जो पानी लेने जा रही थी, असद के रूम की लाइट ऑन देखकर ठिठुरी, बाबा इस वक्त तक जाग रहे हैं कि इनकी तबीयत तो ख़राब नहीं है? जाकर देखती हो। वो हॉल में लगी घड़ी पर टाइम देखकर खुद से बोली, और जूं ही वो असद के रूम के बाहर पहुंची, अहमद का नाम सुनकर रुक गई। अहमद, तुम बात नहीं समझ रहे हो। ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन आशू को तुम हैंडल कर लेना। फिर ठीक है, अल्लाह हाफिज़। असद ने ये बोलकर कॉल बंद कर दी और पास बैठे शाजर से बोला, यार शाजर, मैं क्या करूं आशू का? क्यों, क्या हुआ? वो अहमद चाहता है कि अब यशफा को सारी सच्चाई बता दी जाए। असद परेशानी से बोला, कैसी सच्चाई? शाजर ने नासमझी से पूछा। यही कि मेजर अहमद का असल नाम वहाज अहमद ज़ुबैर है और वो यशफा से रूबरू मिलना भी चाहता है, लेकिन मसला सारा यशफा का है, क्योंकि वो यशफा को एक बुरा इंसान समझती है और अहमद से बेइंतहा मोहब्बत करती है। असद ने जवाब दिया, ये अली का दोस्त है ना वहाज, जो आर्मी में मेजर भी है? हाँ वही है, लेकिन वेकिन को छोड़ो यार, जहाँ तक मैं जानता हूँ वहाज को वो काफ़ी सुलझा हुआ और अच्छा लड़का है, और मुझे लगता है कि अगर आशू ने कोई मसला क्रिएट करने की कोशिश भी की तो वो हैंडल कर लेगा, इसलिए तो फ़िक्र मत कर। शाजर इसकी बात दरमियान में ही काट कर बोला, हाँ तुम ठीक कह रहे हो। असद ने सोचते हुए जवाब दिया, चलो अब मैं चलता हूँ, रात काफ़ी हो गई है। यह बोलकर शाजर अपनी जगह से उठा तो यशफा भागने वाले अंदाज में अपने कमरे की तरफ भागी और जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया। इसके दरवाज़ा बंद करने की आवाज़ से अरीबा उठी और बोली, आशू वहाँ क्या कर रही हो? कुछ नहीं, ये लो पानी। यशफा ने आगे बढ़कर इसे पानी की बोतल पकड़ाई और ख़ुद बेड की दूसरी साइड पर आकर लेट गई। अरीबा को इसका रवैया थोड़ा अजीब लगा।
لیکن وہ اسے اس وقت سوچنے بھی نہیں چاہتی تھی، اس لیے لائٹ آف کر کے سو گئی، جبکہ یشفا کی نیندیں تو اڑ چکی تھی۔ بابا 2 سال پہلے بھی آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا اور آج بھی وہی کر رہے ہیں۔ یشفا یہ سوچ کر ماضی کی یادوں میں کھو گئی تھی۔ ماضی، لوکیشن اسلام آباد۔ بابا یہ چھٹیاں واقعی مزیدار گزر رہی ہیں نا بیا؟ شاذر کی فیملی اور اسد اور اس کی دونوں بیٹیاں بھی ناشتے کی ٹیبل پر موجود تھی جب یشفا بولی، ہاں بالکل، اور بابا آپ کو پتہ ہے آشو ڈرائیونگ بھی سیکھ رہی ہے۔ بیا نے اسد کو بتایا، کہاں سے سیکھ رہی ہے ڈرائیونگ؟ اور مجھ سے پوچھنا تو دور، مجھے بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا آشو آپ نے؟ اسد نے کافی سنجیدگی سے پوچھا۔ اسد انکل مجھ سے سیکھ رہی ہے، اور ٹینشن نہ لیں کیونکہ جب ٹریفک کم ہوتی ہے یہ تبھی گاڑی چلاتی ہے۔ مومنہ اسد کا سنجیدہ انداز دیکھ کر جلدی سے بولی، ٹھیک ہے۔ اسد نے کچھ مطمئن ہوتے ہوئے جواب دیا، بابا آپ کو پتہ ہے ہماری آشو بہت اچھی ڈرائیونگ کرتی ہے۔ مومنہ نے مسکراتے ہوئے شاذر کو بتایا، یہ تو واقعی اچھی بات ہے۔ شاذر مسکرا کر بولا، ہاں اتنی اچھی ڈرائیور ہے کہ کل بیچارے ایک آدمی کو گاڑی سے ٹکر مار دی اور وہاں سے بھاگ بھی گئی۔ اریبہ منہ میں بڑبڑائی، اس کی بڑبڑاہٹ باقی سب نے تو نہیں سنی، البتہ یشفا نے ضرور سنی تھی، اس لیے اس کو گھورتے ہوئے دھیمی آواز میں بولی، بھیا اگر اپنی سلامتی چاہتی ہو تو زبان بند رکھنا، تم دونوں کون سی گفتگو میں بیزی ہو؟ ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے، پہلے وہ کر لو، اور جو بھی اہم بات ہے وہ ناشتے کے بعد کر لینا۔ اسد نے یشفا اور اریبہ کو سرگوشی کرتے دیکھا تو ان کو ٹوکا، جی بابا، دونوں ایک ساتھ بولیں۔ صاحب جی، باہر پولیس آئی ہے اور بول رہی ہے آپ سے ملنا ہے۔ ایک ملازم نے ناشتے کی ٹیبل پر آ کر شاذر کو مطلع کیا، پولیس آئی ہے اور وہ بھی اتنی صبح صبح، اللہ کرے سب ٹھیک ہو۔ یہ بول کر شاذر اپنی جگہ سے اٹھا ہی تھا کہ اسد بولا، رکو شاذر، میں بھی آتا ہوں۔ اسد شاذر کے ساتھ باہر چلا گیا، جبکہ یشفا، مومنہ اور اریبہ نے گھبراتے ہوئے ایک دوسرے کو دیکھا۔ جی بولیں، شاذر نے پولیس والے سے پوچھا، جس کی شاذر اور اسد کی طرف پشت تھی۔ وہ جلدی سے مڑا اور بولا، مسٹر شاذر شاہ، کل آپ کی گاڑی سے اس آدمی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور بجائے آپ کو کہ اسے ہاسپٹل لے کر جاتے، آپ نے اسے وہیں مرنے کے لیے چھوڑ دیا۔ وہ تو اچھا ہوا میں وہاں تھا اور آپ کی گاڑی کا نمبر نوٹ کر لیا اور اس کو ہاسپٹل لے گیا۔ کیا میری گاڑی سے ایکسیڈنٹ ہوا؟ کیا آپ کو یقین ہے کہ وہ میری ہی گاڑی تھی؟ شاذر نے بے یقینی سے اس پولیس والے کی بات درمیان میں ہی کاٹ کر پوچھا، STM 3690 آپ کی ہی گاڑی کا نمبر ہے نا؟ ہاں یہ تو میری ہی گاڑی ہے، لیکن مجھے اس ایکسیڈنٹ کے بارے میں بالکل علم نہیں ہے۔ شاذر اب بھی انکاری تھا، جبکہ اسد اس پولیس والے کو غور سے دیکھ رہا تھا اور یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اسے کہاں دیکھا ہے۔ دیکھیے مسٹر شاذر شاہ، یا تو آپ اپنی غلطی کو مانیے اور اس آدمی کا جتنا بھی علاج پر خرچہ آتا ہے اسے پے کریں، یا پھر مجھے مجبوراً آپ کے خلاف FIR کاٹنی پڑے گی، جو کہ میں نہیں چاہتا کیونکہ آپ ایک عزت دار بزنس مین ہیں۔ ایسے کیسے FIR کاٹو گے تم؟ کاٹ کر بتاؤ، میں تمہیں کاٹ دوں گا۔ اسد اس کو پہچانتے ہوئے کافی رعب سے بولا۔ اس پولیس والے نے پہلے غصے سے اور پھر حیران ہوتے ہوئے اسد کو دیکھا اور بولا، جہانگیر تم یہاں؟ ہاں ملک صاحب، میں یہاں، اسد نے مصنوعی خفگی سے جواب دیا، جبکہ شاذر دونوں کو ناسمجھی سے دیکھ رہا تھا۔ ملک نے آگے بڑھ کر اسد کو گلے لگایا اور بولا، مسٹر اسد جہانگیر خان، تم بالکل نہیں بدلے۔ مسٹر زبیر ملک، تم بہت ہی بدل گئے ہو۔ اسد نے اس کو خود سے دور کرتے ہوئے کہا، جو کہ ناراضگی کا واضح اظہار تھا۔ شاذر تم اس آدمی کو 5 لاکھ کا چیک کاٹ کر دے دو اور اس ملک سے بھی بولو یہاں سے چلا جائے۔ شاذر نے اس آدمی کو چیک کاٹ کر دے دیا، لیکن زبیر سے کچھ نہیں بولا۔ مسٹر شاہ بیٹھنے کے لیے بھی نہیں بولیں گے کہ آپ؟ زبیر جو کافی دیر سے لان میں کھڑا تھا اکتا کر بولا، او آئی ایم سوری انسپکٹر نہیں، DSP زبیر ملک۔ زبیر نے شاذر کی بات درمیان میں ہی کاٹ کر کہا اور لان میں موجود کرسیوں میں سے ایک کرسی پر بیٹھ گیا اور اطمینان سے بولا، میرے لیے ایک کپ چائے، وہ بھی آؤٹ شوگر۔ شاذر نے ایک ملازم کو اشارہ کیا اور اب اسے چائے بنانے کے لیے بھیج دیا اور خود بھی اندر چلا گیا، کیونکہ اتنا تو وہ سمجھ گیا تھا کہ اسد اور زبیر ایک دوسرے کو جانتے ہیں اور کافی عرصے بعد ملے ہیں، اس لیے وہ ان دونوں کو اکیلا چھوڑ کر وہاں سے چلا گیا۔ ارے جہانگیر، بیٹھ جاؤ اور پھر بتاؤ اتنی ناراضگی کس بات پر؟ جیسے تمہیں تو معلوم ہی نہیں ہے نا کہ میں ناراض کیوں ہوں۔ اچھا یار، مانتا ہوں کہ مجھے تمہیں بتا کر لاہور آنا چاہیے تھا، لیکن یقین کرو رات کو میرا ٹرانسفر آرڈر آئے
اور صبح ہوتے ہی میں اسلام آباد کے لیے نکل گیا۔ پھر تھوڑے عرصے بعد ساری فیملی کو مستقل یہیں بلوا لیا، اور رہی نمبر کی بات تو وہ اسلام آباد آتے ہی بند کرنا پڑا، کیونکہ میرے کچھ دشمن مجھے ٹریس آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور تو جانتا ہے نا فیملی کے لیے میں کیوں کوئی بھی خطرہ مول نہیں لے سکتا۔ زبیر نے اسد کو وضاحت دی۔ چل ٹھیک ہے، اس بار معاف کر رہا ہوں، اگلی بار نہیں کروں گا۔ اسد مسکرا کر بولا، اچھا میرے باپ ٹھیک ہے، اب یہ بتا یشفا اور اریبہ کیسی ہیں، اور وہ بھی یہیں ہیں کیا، اور کیا تم مستقل اسلام آباد میں آ گئے ہو؟ زبیر نے اس بارے میں ایک ہی بار میں سارے سوال کر ڈالے تھے۔ سب ٹھیک ہے اور وہ بھی یہی ہیں، اور رہی بات اسلام آباد مستقل شفٹ ہونے کی تو میرا دل آج بھی راضی نہیں ہوتا۔ چلو پھر بلوا لو یشفا اور اریبہ کو، مجھے ملنا ہے، دونوں سے کافی بڑی ہو گئی ہوں گی نا؟ زبیر نے خوشی سے کہا، ہاں بلواتا ہوں۔ سرمت جاؤ عاشو اور بیا کو بلا کر لاؤ۔ اسد نے ایک ملازم کو ان دونوں کو بلانے کا کہا، پھر زبیر کی طرف مڑا اور بولا، اچھا تو بتا گھر میں سب کیسے ہیں؟ چچا جان، عزیز ایمان، بھابھی اور تم دونوں کے بچے سب ٹھیک ہیں؟ عزیز اپنی بیوی اور بیٹے عبداللہ کے ساتھ لندن میں ہوتا ہے، میرا چھوٹا بیٹا زرلال بھی انہی کے ساتھ ہوتا ہے۔ بابا جان بھی پچھلے دنوں میں لندن گئے ہیں عزیز کے پاس، اور وہ آج آرمی جوائن کر چکا ہے، اور اگلے منتھ اس کی پروموشن میجر کے رینک پر ہو جانی ہے، اور میری بیٹی ماہا کالج جا رہی ہے، اور رہی تیری بھابھی کی بات تو وہ بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ زبیر نے اسد کو سب کے بارے میں بتایا۔ اور تم ڈی ایس پی کب بنے؟ 2 سال پہلے، زبیر نے مسکرا کر جواب دیا۔ اتنے میں یشفا اور اریبہ ڈرتے ڈرتے آئیں، اور یشفا جلدی سے زبیر کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی، انکل آئی سویئر میری کوئی غلطی نہیں تھی، میں نے جان بوجھ کر اس آدمی کو گاڑی سے ٹکر نہیں ماری تھی، آپ غور سے دیکھیے مجھے اور بتائیے کیا میرے جیسی معصوم لڑکی یہ ایکسیڈنٹ جان بوجھ کر سکتی ہے؟ زبیر نے ایک نظر اسد کو دیکھا جو غصے سے سرخ تھا، اور ایک نظر یشفا کو دیکھا جو نان سٹاپ بولے جا رہی تھی، پھر مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا، نام کیا ہے آپ کا؟ یشفا اسد جہانگیر۔ یشفا جلدی سے بولی، بیٹا آپ کی غلطی تھی کہ آپ نے ٹرن جلدی لے لیا، لیکن اگلی دفعہ یہ غلطی بالکل نہیں ہونی چاہیے۔ زبیر نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تھینک یو سو مچ انکل، اب یہ بات ذرا بابا کو بھی سمجھا دیں پلیز، ورنہ یہ مجھے ڈانٹنا شروع ہو جائیں گے اور ڈرائیونگ بھی سیکھنے نہیں دیں گے۔ یشفا نے زبیر سے بولی، آپ کے بابا آپ کو کچھ نہیں بولیں گے، آئی پرومس، جاؤ اب یہاں سے اور چائے بھجواؤ۔ اسد نے یشفا کو دیکھ کر سنجیدگی سے کہا۔ اریبہ بھی زبیر سے مل کر یشفا کے ساتھ وہاں سے چلی گئی۔ یہ ہے میری بگڑی ہوئی بیٹی جس نے مجھے ٹینشن دینے کی قسم بچپن سے کھائی ہوئی ہے، اسد مصنوعی تعصب سے بولا۔ ایسے تو نہیں بول اسد، اتنی پیاری بیٹی ہے، اور ویسے بھی بیٹیوں کے دم سے ہی تو رونق ہوتی ہے۔ زبیر نے مسکرا کر کہا، ملک تو جانتا نہیں ہے اسے، مجھے تو ڈر ہے اپنے سسرال میں جا کر پتہ نہیں کیا کرے گی۔ جہانگیر ایک بات بولوں؟ زبیر نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ ہاں بول یار، اگر تجھے ٹھیک لگے، میرا مطلب ہے تمہیں کوئی اعتراض نہ ہو تو میں اسے اپنی بیٹی بنا لوں۔ میں سمجھا نہیں، اسد ناسمجھی سے بولا، تو اپنی یشفا کی شادی میرے بیٹے وجی سے کروا دے۔ اسد نے بے یقینی سے زبیر کو دیکھا۔ دیکھ اسد، مجھے غلط مت سمجھنا، لیکن تمہاری بیٹی واقعی بہت معصوم اور پیاری ہے، میرے وجی کے لیے بالکل پرفیکٹ ہے۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اتنی جلدی؟ میرا مطلب ابھی تو وہ صرف 18 سال کی ہے، اور اس کی اسٹڈی بھی کمپلیٹ نہیں ہوئی۔ اسد کا کچھ جھجک کر بولا، بس اتنی سی بات، اس کا بھی حل ہے میرے پاس، ہم ابھی ان دونوں کا نکاح کروا دیتے ہیں، اور رخصتی جب تم چاہو تب ہوگی۔ زبیر نے اس کی ٹینشن کا حل پیش کیا۔ ملک وحاج اور باقی گھر والوں کو کوئی اعتراض؟ اسد نے جان بوجھ کر اپنی بات ادھوری چھوڑ دی، اور اس کی ادھوری بات کا مطلب سمجھ کر زبیر بولا، جہانگیر میرے گھر والے میرے ہر فیصلے کو دل سے مانتے ہیں، اس لیے ان کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ رہی وجی کی بات تو میری بات کبھی نہیں ٹالے گا، اتنا مان ہے مجھے اس پر، اور اگر تم اپنی تسلی کے لیے وحاج کے بارے میں کچھ معلوم کرنا چاہو یا خود اس سے بات کرنا چاہو تو یہ ہے اس کا نمبر۔ اسد نے نمبر لیا اور بولا، میں عاشو سے پوچھ کر جواب دوں گا۔ ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن جواب ہاں میں ہونا چاہیے۔ زبیر مسکرا کر بولا۔ اتنے میں چائے آ گئی اور وہ دونوں پھر سے باتوں میں مصروف ہو گئے۔ کنٹینیو جاری ہے۔